अस्सलाम वालेकुम जी, जवाद अफी स्टॉक मार्केट एक्सपर्ट लाइफ एंड बिजनेस कोच आपके साथ एक नई वीडियो में। सर, आज मेरी जो वीडियो है ये सुपर 500 के नाम एक मैसेज है। सुपर 500 के लिए एक मैसेज है। अब आप कहेंगे सुपर 500 कोई क्या चावल की नई ब्रांड आ गई है मार्केट के अंदर? बट सुपर 500 एक इंडियन मूवी है, सुपर 30। उसको आप देखिएगा, ऋतिक रोशन साहब 30 गरीब घरों के बच्चों को ट्रेन करते हैं कि ये जो है स्टार बनेंगे और पढ़ेंगे और बाहर की यूनिवर्सिटी में जाएंगे और बड़ा कुछ करेंगे। तो मैं इस वक्त जो पाकिस्तान में जो चीज़ मैं देख रहा हूँ, पिछले कई सालों से मैं चीज़ों को ऑब्जर्व कर रहा हूँ। स्टॉक मार्केट के बिजनेस के बाद मुझे जो पाकिस्तान में सबसे कंड्यूसिव बिजनेस लगता है, सबसे बेहतर, सबसे प्रॉफिटेबल बिजनेस लगता है, जिसका मैं समझता हूँ कि टाइम आ गया है, वो है डिजिटल मीडिया मार्केटिंग, ई कॉमर्स का बिजनेस, परफॉर्मेंस मार्केटिंग का बिजनेस। क्योंकि हमारे बिजनेसेस अभी तक डिजिटलाइज लोकली भी नहीं हुए और एक्सपोर्ट पॉइंट ऑफ व्यू से भी नहीं हुए। पहले मैं लोकल को डिफाइन कर देता हूँ, फिर मैं एक्सपोर्ट पॉइंट ऑफ व्यू से जाता हूँ। बेशुमार छोटी छोटी फैक्ट्रियाँ हैं, बेशुमार छोटे छोटे प्रोडक्ट्स बनाने वाले हैं, वो उधार के चक्कर में ही पड़े हुए हैं। उनको अभी तक ये पता नहीं है कि ऑनलाइन भी बेचा जा सकता है और ऑनलाइन बेचना बहुत आसान है। खैर, पेंडेमिक ने काफ़ी तेज़ी लाई, लेकिन फिर भी अभी बहुत गुंजाइश है, मैदान बिल्कुल खाली पड़ा हुआ है। दूसरी बात मैं करूँगा एक बैरून मुल्क वाली, कि जिन चीज़ों में एक्सपोर्ट पोटेंशियल है वो मुल्क से बाहर भी उसको सेल कर सकते हैं, अपना डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क बना सकते हैं, ई कॉमर्स के ज़रिए नए क्लाइंट्स को अप्रोच कर सकते हैं, नए चैनल्स डिस्ट्रीब्यूशन के बन सकते हैं, बहुत कुछ हो सकता है। लेकिन उस पर सही मनसूबाबंदी नहीं है। अच्छा, उस पर मनसूबाबंदी क्यों नहीं है? अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में जिस चीज़ को भी उठाकर देखेंगे ना, आपको एक ही चीज़ नज़र आएगी, नॉन प्रोफेशनलिज्म। दुनिया के हर चीज़ के बारे में हमें नॉलेज है, हमें सिर्फ अपने काम के बारे में नॉलेज नहीं होती। मैं जितने भी ई कॉमर्स एक्सपर्ट से मिला हूँ, क्योंकि यहाँ पे अंधों में काने राजी हैं, किसी को काम आता ही नहीं, को काम करता ही नहीं। तो जो चंद लोगों को टूटा फूटा काम आता है उनके पास, वो भी पागल हो गए पैसे से। उन्हें समझ नहीं आ रही, वो कोई गाड़ियाँ फेंक रहे हैं, कोई मोबाइल तोड़ रहा है, कोई दीवारों में टकरे मार रहा है और कुछ नहीं मिल रहा, अपना सर दीवार में फोड़ रहा है, कहता मेरे पास पैसे इतने आ गए, मैंने कभी सोचा ही नहीं था। किसी भी दुनिया में आप कोई सेंसिबल लोग जिनके पास पैसे आए हों, ये हरकतें नहीं करते। लेकिन बहरहाल खैर, ये भी, इस बात को भी जाने दें, मैं इस पे नहीं जाता। मैं इनके बारे में कहता हूँ दे आर डिजिटल्स, दे आर नॉट एंटरप्रेन्योर्स, दे नो नथिंग। उनसे डाइजेस्ट नहीं हो रहा, इतना पैसा उन्हें नजर आ रहा है। वो एक शोरूम पे चले जाते हैं, ये गाड़ी ले रहा हूँ मैं, ये मोबाइल ले रहा हूँ। उनके नज़दीक गाड़ी और मोबाइल ले लेना हतमी, जिसे कहते हैं कि तरक्की की अलामत है। लेकिन खैर, चलें, इस बात को भी हम छोड़ते हैं। यहाँ पे हम आते हैं वापस अपने सुपर 500 की तरफ। अब हमने एक कंपनी जो है जिसका मैं कंसल्टेंट हूँ, ये कंपनी 4 मुल्कों में ऑलरेडी ऑपरेट कर रही है और सीरियस लोग हैं और बहुत भारी इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में लेकर आ रही है। अभी अजरबैजान में भी काफ़ी भारी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। और GIS की मैं बात कर रहा हूँ, जो IT बेस्ड कंपनी है, और इसके CEO हैं फराज यूसुफ साहब। ये बेसिकली IT बेस्ड ही काम करेंगे, प्रोडक्ट्स एंड गुड्स को एक्सपोर्ट करेंगे पाकिस्तान से भी, और बहुत सी जिन ममालिक में इनके दफ्तर हैं उनसे भी, और बहुत सारा, ये एक बहुत बड़ा जो ये पाकिस्तान में करने के आए हैं, करते क्या फिर रहे हैं, GIS क्या है और सुपर 500 का इससे क्या ताल्लुक है? ये पाकिस्तान के अंदर आए हैं कैलकुलेशंस करके, पाकिस्तान की चीप लेबर को, चीप मैन पावर को इस्तेमाल करने, कि हमारे यहाँ इस वक्त हम अल्हम्दुलिल्लाह से दुनिया में सबसे सस्ते हैं। हमारे पॉलिटिशियनों की और हमारे अवाम की मेहरबानी से, चूँकि हम काम नहीं करते, तो हमारा जो वर्कर है वो, उसको सबसे कम पैसा मिलता है और वो सबसे सस्ता है। तो उस हिसाब से तो यहाँ पे चाहिए था कि लाइनें लग जाती। लेकिन हमारे जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो बेसिकली, एक तो ज़्यादातर तो इस काबिल ही नहीं है कि खुद काम करें, वहाँ पे छोटी मोटी नौकरियाँ करते हैं, मुलाजमत पेशा लोग हैं, तो उनको क्या पता बिजनेस और एंटरप्रेन्योरशिप होती क्या है। जो कोई थोड़े बहुत कोई हैं भी, उनको पॉलिटिक्स से उनको ये होता है कि बस किसी तरह हमारी तस्वीर आ जाए लीडर के साथ, और वो वहाँ पे मैंने इन लोगों को देखा, दे आर सो हंग्री कि किसी तरह मेरी जो भी कोई मेन स्ट्रीम लीडर है उसके साथ तस्वीर लग जाए, वो इतने भी खुश हैं। मुल्क से उनको लेना देना कुछ नहीं है, और वो स्टैचू ऑफ लिबर्टी कहते हैं कि ये जो है इस पे हम फख्र करते हैं। भाई, वो तुम क्यों फख्र करते हो? तुम तो बस दूर हो वहाँ। वो फख्र वो करें जिनका स्टैचू ऑफ लिबर्टी है, जिन्होंने लिबर्टी हासिल की है, या जिनका वो मुल्क है। तो कुछ बुकिंगम पैलेस पे बहुत फख्र करते हैं, मेरे ख्याल से उस पर भी उनका फख्र नहीं बनता। हमारा उनकी मर्जी है, जो दिल करे करें। सुपर 500 ये है, ये 500 बच्चे हमें चाहिए जिनको हम 500 CEOs बनाएंगे, 500 कंपनियां इंशाल्लाह इनके नीचे हम लगाएंगे। वो ऑब्वियसली हम देख कर बनाएंगे, हमको बेवकूफ़ नहीं है कि बंदा जो है उसमें कोई दम नहीं है और उसको CEO बना दे, उसको कड़ी भट्टी में से गुजारेंगे मेहनत की। तो वो लोग जो सीरियस हैं, वो 500 लोग जो सीरियस हैं, और बाद में इसको हमने 5,000 और फिर इंशाल्लाह 50,000 तक का भी हमारा इरादा है।
جن کو کسی حد تک ای کامرس کا کام آتا ہے، تھوڑا بہت آتا ہے، انہیں نہ کامیابی نہیں مل رہی، وہ سمجھتے ہیں کہ پیسے کی کمی کی وجہ سے یا کام کی کمی کی وجہ سے ان کا جو ہے وہ فیوچر جو ہے وہ اتنا برائٹ نہیں ہے، وہ ہمارے پاس آئیں، ہم انہیں کام کرنا بھی بہتر نیکسٹ لیول پہ سکھائیں گے، انہیں کمیونیکیشن سکل، مارکیٹنگ سکل سکھائیں گے۔ میرا انٹرنیشنل ایکسپوئر ہے، فراز یوسف کا انٹرنیشنل ایکسپوئر ہے، ہم خود ان کو ٹریننگ دیں گے۔ آئی ٹی کے معاملے میں ہمارے پاس کچھ آئی ٹی کے بڑے زبردست ایکسپرٹس ہیں، وہ انہیں اسائنمنٹس دیں گے۔ اور ہم نے انٹرنشپ نکالی ہے 3 قسم کی، یعنی ایک 3 مہینے کی بہت چھوٹی انٹرنشپ ہے، ایک 6 منتھ کی ہے، اور ایک 1 ایئر کی ہے، کہ وہ لوگ جب ہمارے ساتھ آئیں گے ان میں سے 500 بندے ہم نے سلیکٹ کرنے ہیں خاص مقصد کے لیے، باقی بھی ہمارے ساتھ کام کرتے رہ سکتے ہیں۔ ایک تو ہم انہیں سرٹیفکیشن دیں گے کہ کمیونیکیشن سکل کا بھی انہوں نے کورس کیا، ہو سکتا ہے اس کے اندر میں امریکہ اور کینیڈا سے بھی کچھ جو اسپیکرز ہیں اور کچھ لوگ ہیں ان کو بھی میں انوالو کروں، کیونکہ یہ ملک کے لیے ایک بہت اچھا کام ہوگا۔ ان کی کوئی تھوڑی بہت انگریزی بہتر کرائیں گے، کہ ان کو بات کرنی بہتر بتائیں گے، ان کو کلائنٹ سے کیسے بات کرنی ہے، ادھر لوگوں کو ملوائیں گے ان سے، سو دیٹ ان کے اندر کچھ کانفیڈنس بھی بوسٹ ہو۔ اگر سی او بننا ہے آدمی نے تو اس نے ہر رنگ میں ہر بندے سے بات کرنی ہے۔ اور ان 4 ملکوں میں جو لوگ جا سکیں گے ان کو ہم بھیجیں گے، جس میں آذربائیجان، دبئی، اب سعودی عربیہ اور کینیڈا آ جاتا ہے۔ امریکہ میں بھی بڑی جلدی ہماری بات چیت چل رہی ہے، آسٹریلیا میں بات چیت چل رہی ہے، بلکہ ڈائریکٹر ہمارا آسٹریلیا سے بھی ہے۔ تو بہت سے لوگ جو ہیں ان کے ساتھ بات چیت چل رہی ہے، تو انشاءاللہ یہ گلوبل کمپنی ہوگی، اس کے آفسز پوری دنیا میں ہوں گے اور یہ ایکسپینڈ کرے گی۔ اس کے لیے ہمیں اچھے محنتی ڈیڈیکیٹڈ ڈیووٹیڈ بندے چاہیے۔ یہ میں نے پہلے بھی ایک ویڈیو بنوائی تھی کافی لمبی، اس کے اندر بھی ساری میں نے ڈیٹیل سے بات بتائی۔ وہ لوگ جو شوقین ہیں، جن کو شوق ہے، وہ نہیں چاہیے ہمیں، جنہیں جنون ہے ہمیں وہ چاہیے، جو کچھ بننا چاہتے ہیں اور ان میں کچھ بننے کی اہلیت بھی ہے۔ ایک ہوتے ہیں وہ خود ہی کہتے ہیں میں بہت محنتی ہوں، سیلف پریز از نو پریز۔ اگر میں اپنی تعریف خود کرتا ہوں وہ کوئی تعریف نہیں ہے۔ اگر دنیا والے میری تعریف کرتے ہیں تو وہ کوئی تعریف ہے، جن لوگوں کے ساتھ میں نے کام کیا وہ میری تعریف کرتے ہیں تو وہ تعریف ہے۔ اگر میں خود اپنی تعریف کرتا ہوں تو وہ کوئی تعریف نہیں ہے، وہ تو ذہنی اذیت ہے، وہ تو پاگل پن اور جنونیت کا ایک عمل ہے۔ تو بہرحال جی، اگر آپ کچھ بننا چاہتے ہیں تو ہمارے نیچے نمبر دیا ہوا ہے فراز یوسف صاحب کا، آپ اس پہ واٹس ایپ کریں، اور دفتر کا بھی ہم نے جو جی آئی ایس کا آفس ہے اس کی ڈیٹیل بھی دی ہوئی ہے، وہاں تشریف لائیں، آپ آئیں، وہاں پہ اپنا انٹرویو دیں، آپ کو اسائنمنٹ بیس چیک کیا جائے گا۔ اگر آپ اس قابل ہیں، آپ میں کوئی اسپارک ہے تو آپ کو ان لے لیا جائے گا، ورنہ آپ سے معذرت کر دی جائے گی کہ بھائی ہمیں بار بار تنگ نہ کریں، آپ اس لائق نہیں ہیں۔ تو آئیں وہی لوگ جو سیریس ہوں، جو ایسے مجھے آج کچھ نہیں پڑ رہا تھا، میں نے یہاں پہ آنا تھا، امی نے مجھے کہا تھا کہ خالہ کے گھر چھوڑ دو، راستے میں ادھر آ گیا ہوں، ایسے بھی ہیں، بہت سے ایسے ہیں وہ لوگوں کا ٹائم خراب کرتے ہیں، انٹرویو دے دوں کے بعد میں جوائن کرنے نہیں آتے۔ تو اس طرح کے جو بندے ہوں گے، نہیں میری خالہ کی بیٹی کی شادی آ گئی تھی، تو جو اس طرح کے بندے ہیں وہ ہمیں نہیں چاہیے، وہ نہ آئیں، وہ زحمت نہ کریں، صرف وہ بندے آئیں جو سیریس ہیں، جو زندگی میں کچھ کرنا چاہتے ہیں۔ میں نے اپنی زندگی کا کچھ وقت ان کے ساتھ لگانا ہے، فراز صاحب نے اپنی زندگی کا کچھ وقت ان کے ساتھ لگانا ہے، ہم سیریس ہیں، ہمارا وقت فارغ کا نہیں ہے، اور ہم یہ نہیں ہے کہ گدھے پکڑ پکڑ کے سڑک سے جو ان کے ساتھ جو ہے ہم اپنا ٹائم ان پہ لیکچر دیتے رہیں گے تو وہ گھوڑے بن جائیں، وہ گدھے ہی رہیں گے۔ تو گھوڑوں کو انشاءاللہ عربی گھوڑوں میں کنورٹ کر لیں گے، اعلیٰ نسل کے، ان کو ٹریننگ دے کے ان کو ہم ونرز بنا لیں گے، تو ہم ونرز کو سپر لیگ میں لا سکتے ہیں۔ لوزرز کا ہمارے پاس کوئی انجام نہیں ہے۔ پروفیشنلزم ہو، سیریس ہو، کام کم بھی آتا ہو، پرابلم نہیں ہے، جنون میں کبھی نہ ہو، بارش ہو، آندھی ہو، طوفان ہو، کہ پہنچنا ہے، جو حالات مرضی ہوں، میں نے اپنا کام کرنا ہے۔ شادی جاتی ہے کسی کی جائے، کسی کی جسے کہتے ہیں کوئی اور رشتہ دار کی کوئی اور معاملہ جاتا ہے جائے، میں نے اپنے منصب سے نہیں ہٹنا، میں نے اپنا جسے کہتے ہیں کہ میں ایسے کھڑا ہوں جیسے بارڈر پر ڈیوٹی دے رہا ہوں، وہ کامیاب ہوں گے۔ ڈیووشن، ڈیڈیکیٹڈ اور پیشن، پرسسٹنس، اگین پرسسٹنس از ویری امپورٹنٹ۔ جو 3 مہینے کے اندر سپر سٹار بننا چاہتے ہیں وہ بھی فارغ ہیں۔ پرسسٹنس، لگاتار محنت کرنی ہوگی، مسلسل محنت کرنی ہوگی، کڑی محنت کرنی ہوگی۔ اس کے بعد آپ دیکھیے گا اگر سونا آگ میں ڈل کے کندن بنتا ہے یا نہیں۔ ہم سے کچھ ملے نہ ملے، دنیا میں جہاں جاؤ گے کامیاب رہو گے۔ میں نے جتنے لوگوں کو ٹرین کیا ہے، سی ایس آر کا میں بڑا حامی ہوں، میں نے ایف این ای ایل میں بھی جو بندے ٹرین کیے ہیں وہ جہاں بھی جائیں گے وہ کامیاب ہوں گے، انہیں ناکامی نہیں ہو سکتی۔ یہاں بھی جو بندے میں ٹرین کروں گا انشاءاللہ سے جہاں جائیں گے، اسٹاک مارکیٹ میں نے جو بندے ٹرین کیے، وہ کچھ ہوتے ہیں وہ اللہ کے مخلوق بندے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ 5,000 روپے دے کے تو پتہ نہیں، وہ ان کو بے وقوف کو عقل کا مطلب مردے کو ٹیکا لگا دیں گے تو وہ کھڑا ہو جائے گا۔ ڈاکٹر اب مردے کو تو نہیں کھڑا کر سکتا نا، ایک بندہ مر جائے تو آپ ڈاکٹر کے پاس لے جائیں، وہ کہیں جی آپ سب سے بڑے ڈاکٹر ہیں، اس کو کھڑا کر دیں۔
डॉक्टर तो ये बता सकता है कि इतने पेशेंट आए, लॉ ऑफ एवरेजेस पे ही आप साबित करते हैं ना बंदे को कि इतने पेशेंट्स आए मेरे पास, ये देखो कितने % ठीक हो गए हैं। तो जो लाइलाज है वो ये थोड़ी है कि 5,000 रुपये फीस भर देगा तो वो स्टॉक का जो एक्सपर्ट बन जाएगा। वो बेवकूफ़ है, वो बेवकूफ़ ही रहेगा। तो वो तो नहीं, उसका तो कुछ नहीं मैं बिगाड़ सकता, मैं जो मर्जी कर लूँ। लेकिन 98-99% लोग जो अबव एवरेज या इवन बिलो एवरेज, एवरेज IQ के भी हैं, अल्हम्दुलिल्लाह वो आज कामयाबी से काम कर रहे हैं। बाकी कुछ हैं उन्होंने तो कुदरत से भी शर्त लगाई हुई है, उनका कुछ नहीं हो सकता। वो इधर तो वैसे ही उनको हमने बाहर निकाल देना ना, क्योंकि इधर तो हम फीस पे ले नहीं रहे। इधर तो उनसे एक से दूसरी बात चौकीदार को कहना भी इस बंदे को नहीं दोबारा एंटर होने देना, क्योंकि देखिए वहाँ सीरियस बंदों की ज़रूरत है। और इस तरह अगर हम हर एक को इकट्ठा करते जाएंगे तो हमने बड़ा सिंपल क्राइटेरिया रखा हुआ है, हम उनको असाइनमेंट देंगे, जो करके टाइम पे सबमिट करा देगा, अगले राउंड में वो जाएगा, ताकि पहले राउंड में निकलते जाएं। तो बहुत से राउंड आपको खेलने पड़ेंगे। अगर आपने आना है तो तैयार होके आएंगे, आपको बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी 1 साल, लेकिन ये है कि जो मेहनत कर लेगा वो इंशाल्लाह ताला दुनिया के किसी कोने में भी फेल नहीं होता और भारी पैसा कमाएगा। और पाकिस्तान में इस वक्त इतना पोटेंशियल है, इतना पोटेंशियल है ई कॉमर्स में कि सोच है आपकी। तो खुश रहें, अपना बहुत ख्याल रखें। 500 बंदे हमें पहले चाहिए और फिर आगे इनको हम 500 कंपनियां इंशाल्लाह इनके पीछे खड़े करेंगे। इसका जो पार्ट 1 है उसमें मैंने बड़ी तफसील से आपको सारी बात बता दी है। उसको ज़रा मैं शॉर्ट रखते हुए ये बात बताना चाहता हूँ कि ई कॉमर्स वालों के लिए नौकरियों की भरमार है। इंशाल्लाह ताला आए, मगर जिन्हें काम आता है, मैं फिर कह रहा हूँ, या जो काम सीखने के मेहनत करके काम सीखना चाहते हैं, जो सीरियस नहीं है वो बिल्कुल ना आए। ज़्यादातर लोग हमारे मुल्क में नाकाम इसलिए कि वो सीरियस नहीं है। खुश रहें, अपना बहुत ख्याल रखें। इंशाल्लाह ताला सुपर 500 प्रोग्राम में आप लोगों से मुलाकात होगी। तब नीचे फराज यूसुफ साहब का नंबर और दफ्तर का गूगल मैप है। थैंक यू।